बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और या मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स का सिलसिला जारी है और एक अहम बयान सामने आया मुल्ला अब्दुल गनी बरादर। ये वही मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं जो कराची में पाकिस्तान की जेल में कैद रहे और एक अफ़गान अमल को आगे बढ़ाने के लिए इनको रहा किया गया। अमेरिका के कहने पर ही मुज़ाकरात हुए और आजकल ये मुज़ाकरात के अंदर बड़ा अहम इनका किरदार है। इनका एक इंटरव्यू सामने आया गैर मुल्की नशरियाती इदारे के साथ और उनका जहाँ पे वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि 35 मिनट दुनिया की सुपर पावर अमेरिका के सदर ने उनसे गुफ्तगू की। वो सदर जो किसी से शायद 10 मिनट भी गुफ्तगू नहीं करता और 35 मिनट गुफ्तगू की क्या बात हुई, इस पर भी आज करेंगे बात। और इतनी लंबी हो गई थी, इतनी लंबी हो गई थी बात के काट दी गई, ये है। और दूसरा आज की डेवलपमेंट ये हुई है कि बिलाखिर हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने के लिए जो रेफरेंस की मंजूरी दी है। सदर मुमलिकत ने राय मांगी है सुप्रीम कोर्ट से कि कानून साजी के बगैर किस तरीके से इसका रास्ता निकाला जा सकता है। और साथ ही इमरान खान साहब ने कल अपना दो टोक मौक़िफ़ अपनाया हुकूमत के हवाले से कि तैयारी के बगैर हुकूमत नहीं लेनी चाहिए। हालांकि इससे पहले वो बारहा ये कहते रहे कि उनके पास बेहतरीन टीम है और जब वो मैदान में उतरेंगे और पहले ही 100 दिन के अंदर जो है इनकलाब बर्पा कर देंगे। इमरान खान साहब के दावे उनके बयानात के आईने में ये भी आप देखेंगे। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब अफ़गानिस्तान के हवाले से जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं और काफ़ी बात की, लेकिन आज का जो हमारा मौजू है वो है मुल्ला अब्दुल गनी बरादर का वो इंटरव्यू जो अपने मदरसे में खड़े होकर उन्होंने कहा। आए किस लिए थे ताकि फिर उसके बाद इंटरव्यू सुनने के बाद बेसिकली इन दोनों टीमों के दरमियान 20 दिन का वक्फा हुआ था क्योंकि बड़े अरसे के बाद अफगानिस्तान की जो हुकूमत और उसके बाकी सारे ग्रुप्स जो थे वो किसी तौर पर वो अपना राजी नहीं हो रहे थे। और तो आपको याद होगा हमने शाहिद खान को भी लिया था, उसने बताया था कि 2 नुक्तों पे उसका उन्होंने कि 20 उस पर नुकत हो गया था। लेकिन एक अफगानिस्तान हुकूमत का मुतालबा था कि आप जो कुछ भी है आप हमारे पास अफगानिस्तान में मुज़ाकरात करें, 71 को छोड़ें या किसी और चीज़ को छोड़ें। तो इसके ऊपर अफगान हुकूमत ने कॉन्टेक्ट किया था पाकिस्तान हुकूमत को और पाकिस्तान ने इनको इनवाइट किया था। इसके ऊपर जो एक इलामिया मैं पढ़ चुका सुना देता हूँ कि जो कहते क्या है। ठीक, रवा बैन अफ़गान मुज़ाकरात में वक्फा इसलिए आया कि दोनों फरीक अपनी क़यादत से अभी तक के हालात शरीक करने और आइंदा के लिए रहनुमाई लेने और मशवरा करने की ज़रूरत रखते हैं। इमारत इस्लामिया दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के साथ अच्छे तल्लुकात रखती है और इमारत इस्लामिया ने एक सियासी क़ुव्वत और एक मुल्क की नुमाइंदा की हैसियत से मुख्तलिफ ममालिक के सवार किए हैं। अब जहाँ मैं बताऊँ कि 20 तारीख को यूनिसेफ ने तालिबान के साथ एक एग्रीमेंट किया है, अफगान गवर्नमेंट के साथ नहीं, जिसमें वो कहते हैं कि 4000 मुख्तलिफ स्कूल और कॉलेज खोलेंगे और 200 छोटे अस्पताल बनाएंगे तालिबान के साथ मिलकर। ठीक, आइंदा भी ये सफार जारी रहेंगे। इन सफार का मकसद सफारतकारियाँ मुल्क में अमन का क़याम वजह दौर। लेकिन जो चीज़ उसने किया कि पाकिस्तान में हमारी हम एक वजह से आए थे, एक बहुत बड़ी तादाद महाजरीन की आबाद है, उनके मुश्किलात तजारती मराहल दीगर मसाइल के बारे में पाकिस्तानी हुक्काम से बात करना एक आम ज़रूरत है। इस ज़रूरत के पेश नज़र इमारत इस्लामिया के सियासी दफ्तर के अरकान ने पाकिस्तान का सफ़र किया। इसीलिए आपने देखा होगा ये जो गुफ्तगू है मुल्ला अब्दुल बरादर की, ये कोयटा के एक स्कूल के अंदर, एक मदरसे के अंदर वो गए हैं जो अफगान तालिब इल्मों ने जहां उसमें पढ़ते थे। और ये सफर पाकिस्तान की बाकायदा दावत में हुआ। मगर ये बात याद रखनी चाहिए कि पाकिस्तान हो या कोई और मुल्क, उसका सफर हमारी आजादी और हुर्रियत को मुतासर नहीं कर सकता क्योंकि पाकिस्तान ने मुतालबा सुन ले पहले उन्होंने क्या कहा उसके बाद मैं फिर आखिर में आता हूँ। उसके बाद उसमें उन्होंने जो मैं उन्होंने एक चीज बड़ी मजेदार की है कि उन्होंने कहा देखिए अफगानिस्तान के बारे में हम वहां मुज़ाकरात करने के इसलिए कायल नहीं कि अफगान हुकूमत जमीन की तो जिम्मेदारी ले सकती है कि हम भी 70% अफगानिस्तान है, हम अपने बंदे भेज देंगे, लेकिन फिजा जो है अफगानिस्तान की वो मुकम्मल तौर पे अमेरिका के कंट्रोल में। और जब तक वो फिजा अमेरिका के कंट्रोल से वापस नहीं होती हम वहां पर जाके मुज़ाकरात नहीं करेंगे। या तो अमेरिका ये कहे कि हमने उसके सैटेलाइट में ड्रोन सारे जहां से उड़ा दिए और हम अब किसी तौर पे तब तो ठीक है। तो अब वो उन्होंने ये बात की है और इसमें नजर आता है कि उन्होंने जो बातें की हैं कि क्या की हैं, जरा सुन लें इसके बाद जी जरा शॉर्ट उनका। टेलीफोन माँ काट की दना दी काट करी, यानी टेलीफोन माँ जी काट की दना दी काट करी او د چا سره تر لاسه دقیقې تر اوسه د چا سره خبره تر لاسه دقیقې دا لابد نه ده کړې. وزیر خارجه د امریکې چې راځي یا قطر ته زموږ سره ویني هغه په داسې اندازه را سره ویني
چې دوی ناست چې موږ دوه ځای ته راته ولاړېږي دا زما حیثیت نه دی نه زما دغه دی دا د دغه قربانیو د دغه ترشندونو نتیجه ده نو تاسې پام کوئ د ځانه سره سوچ کوئ چې دغه قرباني په یو بل ذهن و فکر درڅخه دغه نه شي جی اور یہ صاحب دیکھیں اس سے پہلا فکر جانا شروع ہوتا ہے کسی نے پوچھا ان سے کہ جب 35 منٹ ٹرمپ نے بات کی تو اس میں کیا ہوا ختم کیسے تو اس نے کہا ماں کاٹ کڑے دی زانا دی کاٹ کڑے دی میں نے فون بند کیا اس نے نہیں کیا وہ بولے چلے جا رہے ہیں اچھا ٹرمپ کو اس کے بعد پھر اس نے پھر پوچھا کہ زا کاٹ کڑے اس کا زا کاٹ کڑے دی کہ اس نے کاٹا ہے میں نے نہیں کاٹا یہ فکر شروع ہی اس سے ہوتا ہے کہ میں نے فون بند نہیں کیا اس نے فون بند نہیں کیا میں نے بند کیا ظاہر بات وہ مار رہا ہوگا ادھر کی دوسرا پھر کہا ہے کہ جب ہم وہاں پر داخل ہوتے ہیں تو وہ اگر وہ بیٹھے ہوں تو ہمارے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس نے کہا ان سارے ملکوں کو کہ دیکھو یہ جہاد کی بنیادی طور پہ وجہ ہے کہ ہمیں اللہ نے فضیلت عطا کی ہے کہ ہمارا جو اتنا بڑا دشمن تھا ہمارے مقابلے میں کھڑا ہو جاتا ہے اب سر عثمان صاحب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 20 جنوری کو جو دوبارہ انہوں نے بیٹھنا ہے دوسری نشست وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ طالبان میں نے کو بتایا کہ 20 تاریخ کو اس کے اوپر پورے ایگریمنٹ بھی انہوں نے دے دیا ہے ہمارا کی ویب سائٹ کے اوپر کہ 20 تاریخ کو یونیسیف اور انہوں نے آپس میں ایگریمنٹ کیا ہے اور یونیسیف اور اس کے ایگریمنٹ کے اندر جو چیز سب سے زیادہ سامنے آئی ہے وہ یہی آئی ہے کہ 4000 کے قریب وہ لوگ جو ہیں وہ 4000 تعلیمی ادارے جو ہیں ان کو قائم کریں گے یہ ہمارا کی ویب سائٹ میں سامنے کھل گئی کہ عوارض اسلامیہ اور اقوام متحدہ کے بچوں کے فنڈز کے درمیان کئی ملاقاتوں اور نتیجہ سے ملاقات کے بعد دونوں فریقوں نے ملک بھر میں 4000 تعلیمی مراکز کی تعلیم امیر کو اب مجھے بتایا افغان گورنمنٹ کہاں ہے اس کے ختم ہو گئی دوسری جانب بھارت اسلامیہ اور اقوام متحدہ کے عالمی ادارہ صحت کے درمیان معاہدے کے بعد اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ تنظیم تقریباً 200 صحت کے مراکز اور کلینک بھی تعمیر کرے گی اچھا یہ ڈائریکٹ معاہدے ابھی سے ہونے شروع ہوگا آپ خود دیکھیں نا اس کا مطلب یہ ہے کہ حامد کرزئی ہو یا اب اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کو یہ لوچ لاچ نہیں چلنا چاہیے یہ جو پاکستان میں کچھ عمران خان کے ارد گرد کچھ چند ایک لوگ بیٹھے ہوئے نا شیریں مزاری ٹائپ چیزیں ٹھیک ہے نا یہ وہ لوگ ہیں کہ آج اگر سعودی عرب کی ہمارے درمیان کوئی ناراضگی ہے تو اس میں ناراضگی کے اندر وہ اسمبلی کی تقریریں شامل ہیں جو یمن کے معاملے میں ہوئی تھی اچھا اس پہ بریک کے بعد اس ایشو کو بھی ہم ٹیک اپ کریں گے موحد یوسف صاحب کا انٹرویو ہے بڑا امپورٹنٹ دیکھو اس کی بنیادی وجہ دیکھیں نواز شریف نے کا غلطی یہ تھی کہ اس نے اسمبلی عمران خان صاحب کی ٹیم نے فائدہ اٹھایا اس نے کہا پھنسا ہوا نواز شریف پھنسا لو اور گرا کر دبا کر دو اور نہیں پارلیمنٹ میں مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب کی فرمائش پہ لے کے گئے تھے یمن میں فوج بھیجنی ہے پارلیمنٹ میں ڈسکس کرو پارلیمنٹ میں قرارداد پیش کر کے ریجیکٹ کر دیا تھا یہ بھی عمران صاحب تو بیسے کوئی این جی او سے نا اس وقت پورا کا پورا ایک شاندار قسم کی ناراضگی وہاں سے شروع ہوئی تو بریک لے لیں پھر چلیں جی بریک لیتے ہیں بریک کے بعد آئیں گے اور بڑا اہم ایشو ہے موحد یوسف صاحب کا انٹرویو بی بی سی کو اور خاص طور پر کل بھی ہم نے طاہر اشرفی صاحب سے بھی ڈیٹیل میں بات کی تھی سعودیہ اور پاکستان کے تعلقات اور آج کے انٹرویو میں بھی چند نکات اٹھائے ہیں موحد یوسف صاحب نے اس پر کریں گے بات بریک کے بعد